बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह तबारक तआला हम सब पर अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। इस्लाहात कुरानी के हवाले से सूरह फातिहा की आज चौथी आयत जो है, उसमें चौथी आयत का दूसरा हिस्सा वइया का नस्तईन जो है, उस पर आज हम बात करेंगे। इया का नाम ये हमने कर लिया था। इया मैंने आपको बताया था। वइया का नस्तईन वाव जो है, ये दो मायनों में यहाँ पर इस्तेमाल है। एक तो वाव जो है वो और एंड के मायनों में इस्तेमाल होता है, ये उर्दू में भी कमोबेश वहाँ भी जो वाव आता है। दूसरा, अरबी ज़ुबान में वाव जो है वो हर्फ क़स्म के तौर पे भी होता है। वल अस्र वत्तीन वल्लाह। तो अब इसके बाद कहा जा रहा है नस्तईन के तुझसे ही मदद मांगते हैं ही। अगर तेरी इबादत करते हैं तो फिर मदद भी तुझी से मांगते हैं। इससे मफ़हूम अदा हो जाता है, लेकिन जो इसके अंदर एक ख़ास फ़िलॉसफ़ी पिन्हा है, एक मकसद पिन्हा है, वो वाज़े नहीं होता। ये जो नस्तईन है, इसका जो मादा है, रूट वर्ड है, वो आइन वाव नून है, ऑन। इसका एक मतलब जो है वो औरतों के लिए ये अरबी में लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि ऐसी औरत, बिलखसूस ऐसा मर्द या ऐसा जानवर जो अपनी पूरी तवानाइयों के साथ बलागत में, बलूगत में और बेहतरीन हालत में आ चुका हो। जब हम अधखड़ या उधेड़ उम्र का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो ये शायद थोड़ा सा मायने को इतना वाज़े नहीं करता, लेकिन इसके मायनों में आप यूँ समझें कि ऐसी औरत, ऐसा मर्द, ऐसा जानवर कि जो बूढ़ा ना हो और बिल्कुल जोशीला नौजवान भी ना हो, उसके अंदर हिम्मत भी हो, ताकत भी हो, अक्ल पुख्ता हो चुकी हो और वो अपनी सलाहियतों के बेहतरीन इजहार के मकाम पर पहुंच जाए। इसका मतलब क्या हुआ कि हम अल्लाह से मुआवनत मांग रहे हैं। किस चीज़ के लिए? कि हम ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, मुआशी तौर पर, माशरती तौर पर, हर लिहाज से अपने आप को अपनी बेहतरीन सलाहियतों के साथ इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारें। और उसके लिए ए अल्लाह सिर्फ तू ही हमारा एक सहारा बन सकता है, क्योंकि सारे इख्तियार और क़ुव्वतें तेरे पास। और उससे पहले हम इस बात का इजहार कर चुके हैं कि हम तो तेरे ही ग़ुलाम हैं, तेरे ही हर हुक्म के पाबंद हैं। जब हमने खुद को तेरी ग़ुलामी में, तेरी महकूमी में दे दिया है, तो फिर हम मदद भी तुझी से मांगते हैं। अल्लाह जल्ला शानहू के जो सिफ़ाती नाम है, अस्माउल हुसना, उसमें अल्लाह के नामों में से एक अल मुस्तान भी है। वो भी उसका जो रूट वर्ड और मादा है वो इसी से बना। इसके अंदर एक और बड़ी अहम बात जो पाई जाती है इस नस्तईन में, वो ये है कि अल्लाह बैलेंस, इसका एक मतलब जो है वो एतदाल भी होता है। देखिए, किसी की ज़िंदगी में जितना ज़्यादा एतदाल होगा, जितना ज़्यादा किसी शख्स की ज़िंदगी में बैलेंस होगा, वो उतना ही खुशकिस्मत कहलाएगा, उतना ही ज़्यादा वो अपनी ज़िंदगी को आसान और खुशहाल गुजारता है। देखिए, बाहर का मौसम क्या होता है, न सर्दी होती है न गर्मी होती। खाने पीने, चलने फिरने में आपका दिल अच्छा लगता है, कुछ भी पहने, कहीं भी आए जाएं तो तबीयत पे उसके असरात जो हैं वो खुशगवार होते हैं। और वैसे भी ये जो लफ्ज़ हम हुस्न इस्तेमाल करते हैं,
یہ اردو فارسی پنجابی میں تو اس کے معنی کم و بیش وہی ہیں جو ہم سمجھتے ہیں، لیکن اگر آپ عربی میں آئیں تو حسن، حسین، حسنین، احسان، حسان، احسن، یہ تمام الفاظ جو ہیں، اسماء جو ہیں، ان کا مادہ ہا سین نون ہی بنتا ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے توازن کی جو بہترین شکل ہو سکتی ہے، توازن کی جو بہترین شکل ہو سکتی ہے اسے حسن کہتے ہیں۔ یا آپ یوں سمجھیں کہ ہم جب اللہ سے کہتے ہیں کہ اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں کیونکہ ہم تیرے بندے ہیں، تیرے غلام ہیں، تو جیسے کہے گا ہم ویسا کریں گے نہیں۔ یا کا نام جب ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم تیری عبادت کریں گے، ہم کہتے ہیں کرتے ہیں۔ یہاں پہ تھوڑا سا حوصلہ چاہیے اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے کہ کیا ہم کرتے ہیں، جوش نے جیسے کہا ہے ویسے کرتے ہیں۔ تو اے اللہ ان ساری اس عبادت کے بدلے میں یا نتیجے میں، بدلہ نہیں تو نتیجے میں، تو ہماری زندگی میں توازن پیدا کر، اعتدال پیدا کر۔ اس کی ایک اور شکل کہ کوئی مصور تصویر بناتا ہے، اس میں آپ کوشش کر کے بھی غلطی نہیں نکال سکتے، وہ اتنی پرفیکٹ ہوتی ہے۔ یا کسی نے کوئی کام اتنا اچھا کیا ہے کہ اس میں اصلاح کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہ مطلب ہے کہ اے اللہ تو ہمیں اتنا اچھا، اتنا بہترین کر دے ہمارے تمام تر زندگی کے حالات میں، واقعات میں اور معاملات میں، کہ ہمیں کسی کی محتاجی کسی بھی شکل میں نہ رہے۔ یہ ہوتا ہے جی ایاک نستعین۔ باقی مدد مانگنا جو ہے یہ اس سے بھی مفہوم ادا ہو جاتا ہے۔ اور پھر یاد رکھیں اس میں ایک اور بڑی اہم بات جو بتاتی ہے کہ انسان جو ہے وہ ہے کیا، وہ بے بس ہے، اپنی مرضی کا مالک نہیں ہے۔ مدد کون مانگتا ہے؟ جو بے بس ہوتا ہے، جو کمزور ہوتا ہے، جو ضرورت مند ہوتا ہے۔ تو دراصل یہ کہہ کے ہم اللہ کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ اے اللہ ہم بے بس ہیں، بے کس ہیں، ہم تیرے سامنے عاجز ہیں، ہم اپنی زندگی میں اپنے معاملات خود نہیں سلجھا سکتے یا بنا سکتے، تو ہمیں تیری رہنمائی اور تیری مدد کی ضرورت ہے۔ اور یہ جو تعاون ہے لفظ، عربی کا لفظ ہے، تو یہ بھی یہیں سے ہے، کیونکہ اگر اس کے معنی صرف مدد کے لیے جاتے تو یاد رکھیں کہ قرآن میں کوئی بھی لفظ سبسٹیٹیوٹ نہیں ہے۔ جو لفظ جہاں کے لیے آیا ہے وہ تھا ہی وہاں کے لیے، جس کی میں نے وضاحت جو ہے آپ کو الحمد جو ہے اس کی تفصیل بتاتے ہوئے کہی تھی کہ تعریف میں اور حمد میں کیا فرق ہوتا ہے۔ تو اسی طرح سے عام مدد کے معنوں میں بہت سارے لفظ استعمال ہوتے ہیں، تو وہ ضرورت ہوتی تو اللہ تعالیٰ یہاں پر خود کہتے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ پاک پروردگار اپنی خاص شان کریمی سے ہمیں اگر اس دین میں پیدا فرما کے احسان فرمایا ہے تو مزید احسان یہ فرمائے کہ ہمیں اس دین کی جو بنیاد قرآن ہے اس کو سمجھنے والا بنا دیں۔ آمین۔ بہت